इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह को 120 कोड़े लगे हैं। इमाम इब्न खुल्दून फरमाते हैं एक कोड़ा इतना सख्त था कि अगर हाथी को लगता तो उसकी चिंगार निकल जाती, और ये शख्स 70 साल के बुढ़ापे में बर्दाश्त कर गए, जालिम का साथ नहीं देता। आखिरी रात उन जालिमों ने ये किया कि इसे जहर पिला दो। इमाम साहब के ऊपर जुल्म हुआ, लेकिन अल्लाह की तरफ से शहादत मुकद्दर थी, तो उन्हें ज़ोर ज़बर से जहर पिलाया, और जहर पिलाने के बाद फिर कोड़े मारे कि जहर जिस्म में सरायत कर जाए। इमाम साहब रहमतुल्लाह का इस रात इंतकाल हुआ। और इमाम साहब रहमतुल्लाह अलैह का सुबह जब जनाजा हुआ ना, काजी इब्न अबी लैला जैसे बंदा उसने आकर गुस्ल दिया, और बड़े बड़े लोग जनाजे, पहला जनाजा 50,000 आदमी इकट्ठे हुए हैं। मकामी अबी हनीफा में हज़रत शेख सफदर रहमतुल्लाह लिखा है, उस ज़माना टेलीफोन का नहीं है, मैसेज का नहीं है, कॉल का नहीं है, ऐलान स्पीकर का नहीं है, ये कैसा बंदा इकट्ठा हो गया? 50,000 आदमी उस बंदे के जनाजे में 1300 साल पहले इकट्ठा हो रहा है, जिसे बादशाह कत्ल करवा रहे हैं। अब बताएं, इसकी हुकूमत की चूल्हे तो हिल गई। और इमाम साहब रहमतुल्लाह अलैह के जब कब्र पर जनाजे होते रहे, जो बाद में लोग, इस्लाम की एक हदीस है, हुज़ूर पाक ने फरमाया तुरफ़अ ज़ीनत दुनिया सनत 50 व 100 का 150 साल के बाद हमें लग ऐसा रहा है कि अल्लाह अपने हुस्न को उठा लेगा। पूरे 150 हिजरी में, ये 15 रजब 150 हिजरी, इमाम अबू हनीफा का दुनिया से इंतकाल है। यह है तुरफ़अ ज़ीनत दुनिया सनत 50 व 100। मैं कह रहा था इन्हें 55 हज किए, 55 हज। आखिरी बार जो हज किया ना, बहुत बड़े बिजनेसमैन थे, इनके होल सेल पर कपड़े का कारोबार चला करते थे, और सबको कह रखा था कि जब बारिश का दिन हो, यानी बादल आ जाए, असर के बाद दुकान बंद कर लेना, सफ़ेद वाइट और ऑफ वाइट का फ़र्क नहीं हो सकेगा, हम पैसे हराम न कमा रहे हैं। बिल्कुल पाबंदी थी, बस अल्लाह ने जितना दिया दे दिया, आज बादल है मैं नहीं कमाता। ये इमाम साहब की तरतीब होती थी। एक मरतबा जा रहे थे, एक शख्स ने इनको देख के रास्ता बदला, गरीब आदमी था। इमाम साहब पीछे चले गए, क्यों बदला? कहा मैंने आपका कर्जा देना था, आज सामना हो गया तो मुझे शर्म आई। सैयद है वो बंदा, सादात की कदर देखें। इमाम साहब की आंखों में आंसू भरा। कहा अल्लाह मुझसे इस वजह से मुतल्लिक है, और ये हुजूर पाक का खानदान का बंदा, और यहाँ शर्म करके मुंह फेर दे, मैंने यहाँ को क्या मुंह दिखाना है? कहा अल्लाह गवाह मैंने तुझे माफ़ किया, आज के बाद ये काम न कर रहा। सूद से इतने बच्चे थे, हदीस से पाक है कि किसी बंदे को कर्जा दो और उससे फ़ायदा ले लो, कर्जे की बुनियाद पे, ये सूद है। इमाम साहब ने अगर किसी को कर्जा दिया होता ना, और उसके घर जाना होता, तो उसके दीवार के साए में भी नहीं ठहरते थे कि शायद ये भी फ़ायदा लेने में आ जाए और ये सूद हो जाए, मैं धूप पे ठहर जाऊँ बेहतर है। इतनी तकवा तहारत वाली ज़िंदगी थी। कपड़े के बेहतरीन कारोबारी थे, खुद हलाल कमाते थे। 55 मरतबा हज किया। पहला हज अब्बू के साथ 15 साल की उम्र में, कुल उम्र 70 साल है। फिर हर साल हज है, वफात तक हज है। आखिरी हज में जब गए ना, जितनी जमा पूंजी थी, बाकी औलाद में अब एक ही बेटे, जो देना था दे दिया, बाकी सारी जमा पूंजी अपने साथ लाए, वो चाहे सोने के दीनार हो या चांदी के दिरहम। इमाम साहब रहमतुल्लाह के साथ मुलाजिम थे और संदूकें भरी हुई थी। काबा शरीफ का जो दरबान था ना, उसे कहा यह तोहफा है तेरे लिए, मुझे पता है तू अगर चाहे तो मेरे ऊपर एक एहसान कर दे। उसने कहा मैं समझ गया हूँ। इमाम साहब की हर साल एक ख्वाहिश होती थी हज पर कि कभी पूरी रात मुझे काबा शरीफ के अंदर इबादत करने के लिए मिल जाए। 54 हज्जों पर यह वक्त नहीं मिला कि काबे के अंदर ठहर कर पूरी रात इबादत करें। ये आखिरी हज 55 नंबर का है ना, उसको हदिया भी दिया कि यार तेरे हाथ में खाना काबा की चाबी है। और उस शख्स ने आयशा की नमाज के बाद मैं तुम्हें अंदर दाखिल कर दूंगा, सुबह बात करेंगे। और उन्होंने काबा शरीफ के अंदर इमाम साहब को भेजा। एक रात में इमाम साहब ने इस 2 नफल के अंदर, पहली रकत में 15 पारे और दूसरी रकत में 15 पारे पढ़ के पूरा कुरान खत्म। ये आखिरी हज। इमाम साहब हज करके वापस लौटे हैं। बादशाह वक्त ने लोगों से मशवरा किया हुआ था कि मेरी हुकूमत कमज़ोर हो रही है, क्या करूं? कहा जी अबू हनीफा को अपना चीफ जस्टिस बना लो, दुनिया तुझे सलाम करेगी कि इतना बड़ा मौलवी इसके साथ है। मैंने कहा जी ठीक है। मजमा जमा किया उलमा का, वो जो उसके कासालेस मौलवी थे बादशाह के, जो दरबारी मुल्ला थे, उनको कहा मेरी तैयारी कराओ। मैंने अबू हनीफा से कल बात, उन्हें दलीलें समझाई, मसले समझाए, इधर यूँ ठीक। इमाम साहब को अगले दिन दरबार में बुलाया। तो हमने ये सोचा है कि आप हमारे चीफ जस्टिस बन जाएं, काजी उल कुज़ात। इमाम हनीफा अंदर से समझते थे कि जालिम जुल्म करता है और इसके जुल्म पर मेरी मोहर लगे, क़यामत के दिन नाहक कत्ल में मेरी गर्दन जहन्नम की पुल बने। इमाम साहब ने उसे कहा मेरे अंदर ये अहलियत नहीं है। क्या मतलब? काजी बनने की अहलियत तो है, जालिम का साथ देने की अहलियत नहीं है। इन्नी लस्तु लिअहलिन। बादशाह था ना, वो दलाइल की तैयारी करके बैठा था, उसने समझा मैं कोई 30, 31, 32 मार खान हूँ। इमाम साहब कहते कद कज़ब था, झूठ बोल रहे हो तो। इमाम साहब ने हाथ पकड़ा, दिखाना यूँ हाथ पकड़ का, बादशाह सलामत। एक बात तय हो गई, अब दरबारी सुन रहे हैं। मैं झूठा हूँ? कहाँ?
کہ دو باتیں ہیں، اگر تو میں جھوٹا ہوں تو جھوٹا قاضی نہیں بن سکتا، میں تو گیا، ٹھیک ہے، اور اگر میں سچا ہوں آپ جھوٹے ہیں، استعفا دو اپنے عہدے سے، پھر ہم قضا کو دیکھ لیتے۔ پھر چراغوں میں روشنی نہ رہی، علوم زیرو ہو گئے بادشاہ کے، تقوی اور طہارت اس بندے کا بول رہا تھا۔ اور اس نے کہا میں نے فلاں وقت میں تمہیں اتنے اتنے ہزار اشرفیوں کی تھیلیاں بھجوائی تھی، مجھے واپس کرو۔ وہ بھجواتا رہتا تھا وقفاً وقفاً امام صاحب، اور امام صاحب وہی تھیلی، وہی مہر لگی ہوئی جو بادشاہی مہر ہوتی تھی وہ رکھ دیتے تھے، کبھی استعمال نہیں کرتے۔ شاگرد کو کہا بیٹا جاؤ وہ ساری صندوق اٹھا کر اس کے سامنے قدموں میں ڈھیر کر دو، کہ چیک کر لو مہر بھی تمہاری لگی ہوئی، میں نے اس چھاپر کو کھولا بھی نہیں ہے۔ سب کچھ منہ پہ مارا اور اٹھ کر آ گئے، اور اس بندے نے گرفتار کرایا، گرفتار میں جیل میں ڈالا، اور کہا کہ اب بات نہیں بنتی، اب تو انا کا مسئلہ آیا۔ اور جیل میں امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ کو 120 کوڑے لگے ہیں۔ امام ابن خلدون فرماتے ہیں ایک کوڑا اتنا سخت تھا کہ اگر ہاتھی کو لگتا تو اس کی چنگھاڑ نکل جاتی، اور یہ شخص 70 سال کے بڑھاپے میں برداشت کر گئے، ظالم کا ساتھ نہیں دیتا۔ آخری رات ان ظالموں نے یہ کیا کہ اسے زہر پلا دو۔ امام صاحب کے اوپر ظلم ہوا، لیکن اللہ کی طرف سے شہادت مقدر تھی، تو انہوں نے زور زبر سے زہر پلایا، اور زہر پلانے کے بعد پھر کوڑے مارے کہ زہر جسم میں سرایت کر جائے۔ امام صاحب رحمہ اللہ کا اس رات انتقال ہوا۔ اور امام صاحب رحمۃ اللہ علیہ کا صبح جب جنازہ ہوا نا، قاضی ابن ابی لیلہ جیسے بندہ اس نے آ کر غسل دیا، اور بڑے بڑے لوگ جنازے، پہلا جنازہ 50,000 آدمی اکٹھے ہوئے ہیں۔ مقام ابی حنیفہ میں حضرت شیخ صفدر رحمہ اللہ نے لکھے اس زمانہ ٹیلی فون کا نہیں ہے، میسج کا نہیں ہے، کال کا نہیں ہے، اعلان اسپیکر کا نہیں ہے، یہ کیسا بندہ اکٹھا ہو گیا؟ 50,000 آدمی اس بندے کے جنازے میں 1300 سال پہلے اکٹھا ہو رہا ہے جسے بادشاہ قتل کروا رہے ہیں۔ اب بتائیں اس کی حکومت کی چولہے تو ہل گئی۔ اور امام صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے جب قبر پر جنازے ہوتے رہے، جو بعد میں لوگ آئے پڑھتے رہے جنازے، اور جب قبر پہ لے گئے نا تو اس جگہ نہیں لے گئے جس جگہ بادشاہ نے زمین وقف کی تھی کہ اس جگہ قبریں لوگوں کی بناؤ۔ امام صاحب نے قبر خیزران میں بنوائی ہے۔ وجہ بادشاہ اور بادشاہ کی بیوی میں یہ مکالمہ ہوا، تو بیوی نے کہا تو سزا دے کر بھی اسے قتل کرا کے بھی ہار گیا، اور وہ مر کے بھی تجھ سے جیت گیا۔ کہا وہ کیسے؟ کہا تجھے پتہ ہے ابو حنیفہ نے تیری گرفتاری سے پہلے نصیحت لکھوا رکھی تھی، اپنی وصیت، کہ بادشاہ ظالم ہے، اس نے غصب کر کے یہ زمین قبرستان پہ دی ہے، یہ فلاں غریب آدمی کی زمین تھی، اور میں غصب شدہ زمین میں دفن نہیں ہونا چاہتا، میرا ذاتی پیسہ ہے، میں کاروباری آدمی، بزنس مین ہوں، میرے ذاتی پیسے سے بیٹا حماد وہاں ایک جگہ خرید لو، مجھے ذاتی خریدی ہوئی جگہ میں قبر چاہیے، میں غصب شدہ زمین میں بھی دفن نہیں ہوتا۔ بیوی نے کہا بادشاہ جو ظلم تو نے کی ہے نا، اس نے اپنی قبر اپنی حلال کے پیسوں سے بنوا کے بھی تیری حکومت کے خلاف ریفرنڈم قائم کر دیا۔ کیا کر سکتے ہو تم لوگ؟ آج بھی امام صاحب کی قبر خیزران میں ہے، مقبرہ خیزران بغداد کے اندر، گھر تو کوفہ میں تھا، بغداد میں شہادت اور وہاں قبر ہے۔ حدیث پاک میں جو بندہ اللہ کے راستے میں ہو، جس جگہ اس کو موت آئے، اس کے گھر سے لے کر وفات کی جگہ تک رب جوڑ موتی کا محل جنت میں اس کو تحفہ دے گا۔ میرے دوستو، یہ ہے امام ابو حنیفہ جو جلالت شان کا پہاڑ، تقوی اور طہارت میں اعلیٰ، اس کے باوجود بھی شریعت کے مسائل لکھے اتنے لکھے کہ ان کی موجودہ لا آف دا اسلام قانونی شکل میں اگر اس کے آرٹیکل کو، ان کی تعداد کو شمار کیا جائے لاکھوں میں بنتی ہے۔ تقریباً 12,90,000 شریعت کے مسائل ہیں جو امام ابو حنیفہ نے صحابہ سے پڑھ کے امت کو لکھ کے دیے، لاکھوں کی تعداد۔